अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन व सामीन कराम, आप देख रहे हैं हमारा चैनल सेहत ही ज़िंदगी है। आज की इस वीडियो में हम आपकी खिदमत में सूरतुल मुज़्ज़म्मिल के फ़ज़ाइल और फ़वाइद आपकी नज़र में पेश करेंगे। आप समाअत फरमाएँ तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसके फ़वाइद बहुत हैं। जनाब पैगम्बर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरत मुज़म्मिल को मुसीबत की हालत में पढ़ेगा, खुदा ताला उससे उसकी मुसीबत को दूर करेगा। जो शख्स सूरत मुज़म्मिल का हमेशा वर्द रखेगा, वो ख्वाब में जनाब पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत मुबारक से मुशर्रफ होगा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स इस सूरत को पढ़ेगा, अल्लाह ताला दुनिया आखिरत में उसे खुश रखेगा, उसका अफलास दूर हो जाएगा। चलते हैं सूरत की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीलन निस्फ़हु अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन थक़ीला। इन्न नाशिअतल लैलि हिय अशद्दु वक़अन व अक़वमु क़ीला। इन्न लक फ़िन्नहारि सबहन तवीला। वज़्कुर इस्म रब्बिक वतबत्तल इलैहि तब्तीला। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तख़िज़हु वकीला। वस्बिर अला मा यक़ूलून वहजुरहुम हजरन जमीला। वज़रनी वल्मुकज़्ज़िबीन उलिन नअमति वमह्हिलहुम क़लीला। इन्न लदैना अंकालन वजहीमा वतआमन ज़ा गुस्वतिन वअज़ाबन अलीमा। यौम तर्जुफुल अर्दु वल जिबालु वकानतिल जिबालु कसीबन महीला। इन्ना अर्सलना इलैकुम रसूलन शाहिदन अलैकुम कमा अर्सलना इला फ़िरऔन रसूला। फ़असा फ़िरऔनुर रसूल फ़अख़ज़नाहु अख़ज़न वबीला। फ़कैफ़ तत्तक़ून इन कफ़रतुम यौमन यजअलुल विल्दान शीबन इस्समाउ मुन्फ़तिरुम बिहि कान वअदुहु मफ़ऊला। इन्न
هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم آمنت بالله صدق الله العظيم. ناظرین و سامعین کرام، یہ سورت مزمل ہے اور جس مشکل کے لیے بھی پڑھی جائے گی وہ مشکل انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے آسان ہوگی. اگر یہ سورت لکھ کر مریض کے گلے میں لٹکا دی جائے تو اس کو صحت نصیب ہوگی. جو شخص یہ سورت روزانہ 7 مرتبہ پڑھے گا اس کے لیے رزق میں بے حد اضافہ ہوگا. بہت ہی کمال کا یہ عمل ہے اور اللہ پاک کا کلام ہے. اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت فائدہ ہوگا. آج سے میں بھی عہد کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی روزانہ کا معمول بنا کر اس کو پڑھوں گا تو آپ بھی اس کو معمول کے مطابق پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو رزق کی جو پریشانی ہے، اگر آپ کے رشتے نہیں ہو رہے، کسی نے باندھ دیے ہیں رشتے بچیوں کے بچوں کے، تو اس عمل کو پڑھ کر کریں تو انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت فائدہ ہوگا اور رشتے بھی کھل جائیں گے اور جہاں آپ چاہیں گے وہاں سے رشتے میسر ہوں گے بچیوں کے بچوں کے. بہت ہی کمال کی اس میں تاثیر ہے. انشاءاللہ تعالی کل میں ایسی نایاب بسم اللہ کے فوائد آپ کی خدمت میں پیش کروں گا جو آپ کے لیے حیران کن ہوں گے. تو ان فوائد کو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں
اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔